अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रज़ा। हेडलाइंस के बाद अहम खबर से बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की जानिब से गवर्नर सिंध का इस्तीफ़ा मांगने पर MQM का जवाब आ गया। फारूक सत्तार ने सदर जरदारी से इस्तीफ़ा देने का मुतालबा कर दिया है। कहा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर्स भी इस्तीफ़ा दें। पीपल्स पार्टी के पास 2 गवर्नर, 1 सदर और तमाम आइनी इदारों की सरबराही मौजूद है। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत कराची वालों पर होने वाले जुल्म की तहकीकात क्यों नहीं करती। पीपल्स पार्टी अपना नाम बदल कर सिंध पीपल्स पार्टी रख ले। तो मैं ये भी मुतालबा करूंगा कि सदर ममलिकत उस आइनी ओहदे पर रहकर अपनी सियासी जमात के सियासी फैसलों में उनके साथ शरीक होते हैं, तो फिर गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी भी MQM पाकिस्तान के जहाँ फैसले होंगे, जहाँ पॉलिसियाँ बनेगी, वहाँ पर फिर गवर्नर सिंध भी बैठेगा। एक आईनी ओहदा बर्दाश्त नहीं हो रहा MQM का नामजद करता। तुम्हारे पास आ जाए यार, मुकाबला करो, मर्दों की तरह हो ना यार। गवर्नर के इस्तीफे का मुतालबा होगा और हो रहा है पीपल्स पार्टी की तरफ से, तो फिर MQM पाकिस्तान की तरफ से भी सदर ममलिकत के इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं। सलीम हैदर गवर्नर पंजाब इस्तीफा दें, इसलिए कि वो भी सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस है। फैसल कुंडी गवर्नर KP के भी मुलव्विस हैं सियासी सरगर्मियों में। इन तीनों से भी इस्तीफा फिर लिया जाए। अगर गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी MQM के नामजद करता उम्मीदवार से लिया जाएगा। सिंध पीपल्स पार्टी का मकामी खुद मुख्तारी ना खपन, शहरी बल्दियाती इदारा जा इख्तियार ना खपन, लेकिन वहाँ खपन पंजाब में सूबा भी खपन। तो ये फिर अपना नाम बदल लो ना यार। PPP की जगह, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जगह सीधा कह दो सिंध पीपल्स पार्टी और उसे रजिस्टर कराओ इलेक्शन कमीशन में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहाँ है ये? MQM और बाज़ वफाकी वज़रा मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा मुहिम के तहत मसरूफ़ हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील मेमन की सिंध हुकूमत के खिलाफ नफ़रत अंगेज़ तक़रीर और साजिशों की मज़म्मत। उन्होंने कहा कि एक तरफ वफाक ताउन मांगता है, दूसरी जानिब इत्तेहादी सिंध के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। मुतालबा किया कि पीपल्स पार्टी क़यादत वफाक से वजाहत तलब करे। डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद का कहना है कि फारूक सत्तार पहले अपने माजी का हिसाब दें, फिर पीपल्स पार्टी पर तनकीद करें। जिन्होंने शहर को लिसानी सियासत की आग में झोंका, वो आज अखलाकियात का दर्स दे रहे हैं। नाम बदलने के मशवरे देने वाले अपनी सियासत का नाम और रुख बदलते रहे हैं। बोले सदर ममलिकत के इस्तीफे की बातें सियासी पॉइंट स्कोरिंग के सिवा कुछ नहीं। कराची में जानलेवा हादसात का सिलसिला थम ना सका। अफसोसनाक वाक़यात में मज़ीद 3 अफराद की ज़िंदगी का चिराग गुल हो गया। कोरंगी 100 क्वार्टर्स के करीब वाटर टैंकर ने 4 साला बच्चे की जान ले ली। कोरंगी क्रॉसिंग के करीब ऑयल टैंकर की टक्कर से 3 साल की बच्ची जाँ बहक हो गई। खयाबान इत्तेहाद में रेस लगाती कार ने फूड डिलीवरी राइडर को कुचल दिया। हम मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन एक शख्स ज़िद पर अड़ा हुआ है। कोई बात मानने के लिए तैयार ही नहीं, तो क्या किया जा सकता है। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह की अपोजिशन पर कड़ी तनकीद। बोले कि सियासतदानों ने तो मिसाक़ जमहूरियत किया था, लेकिन इनके लीडर ने 6-7 साल जोर लगाकर कहा कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। पार्लियामेंट हाउस की तरफ बढ़ने की कोशिश की गई। बोले जमहूरियत मुज़ाकरात से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। हुकूमत जमहूरी अंदाज में मामलात को आगे बढ़ाने के लिए तैयार है। हम मुज़ाकरात चाहते हैं, मगर कोई हटदर्मी पर अड़ा हुआ तो क्या कर सकते हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह सेनेट इजलास में अपोजिशन पर बरस पड़े। कहा जो लोग संजीदा मुज़ाकरात के ख्वाह हैं उनसे बात नहीं की जा रही, जो मुज़ाकरात नहीं करना चाहते उनको दरख्वास्तें दी जा रही हैं। अपोजिशन पर जोर दिया कि वो मिसाक़ जमहूरियत की मजबूती के लिए हुकूमत का साथ दे, कमेटीज़ में शिरकत करे, सियासी अमल का फ़ाल हिस्सा बने। जमहूरियत मुज़ाकरात से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। बोले हम मुल्क की बेहतरी के लिए साथ बैठने को तैयार हैं। इत्तेहादी हुकूमत ने हमेशा मुफाहमत की कोशिश की है, तो इस वक्त भी कोशिश की जब आप इक़्तिदार में थे। नून लीगी रहनुमा ने कहा कि अपोजिशन केसेस पर एतराज़ उठाती है, मगर हकीकत यह है कि उन्हें भी अदालतों से रिलीफ होता है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि डॉक्टर्स ने बानी PTI का मुआयना किया, उनके मुतालबे पर बाज़ अफराद को भी शामिल किया गया। बैरिस्टर गोहर को शिरकत की दावत दी गई, लेकिन उन्होंने इनकार किया। एक तिब्बी मुआयने के बाद डॉक्टर की राय में इलाज को दुरुस्त करार दिया गया, इसलिए इस मामले को काबिल कबूल नहीं होगा। बानी को ज़रूरत है कि उनका मुकम्मल चेकअप हो, उस पर कोई भी शर्त रखना हुकूमती संगदिली है। आप ख़ानदान पर शराइत मुसल्लत नहीं कर सकते।
بار بار یہاں آتے رہیں گے، ہم بار بار دروازہ کھٹکھٹائیں گے، قانون کا دروازہ، اخلاقیات کا دروازہ، سیاست کا دروازہ۔ اگلے ہفتے جوائنٹ سیشن ہے، پارلیمانی سال کا ابتدا ہونا ہے، تو ہم ہر جگہ اپنا احتجاج بلند کریں گے۔ یعنی ہم ہر شہید کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستانی افواج نے جو قربانیاں دی ہیں، جو شہادتیں دی ہیں، ہم ان شہادتوں کے معترف ہیں، ہم ان بھائیوں کے، ان بچوں کے معترف ہیں، وہ قوم کے شہید ہیں، ان کے خاندانوں کے ساتھ ہم کھڑے ہیں کہ تاریکی میں ان کو لے جاتے ہیں، ایک ٹیکہ لگواتے ہیں اور واپس لے آتے ہیں۔ نہ خاندان کو معلوم ہوتا ہے، نہ ان کے ذاتی معالجین کو معلوم ہوتا ہے، تو کسی طرح یہ عمل قابل اعتبار نہیں ہوتا۔ خان صاحب کو ضرورت ہے کہ مکمل تشخیص ہو، مکمل ان کا چیک اپ ہو، شفا انٹرنیشنل میں ہو۔ اس کے لیے کوئی شرط رکھنا حکومت کی طرف سے بالکل ایک سنگدلی کی بات ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف قطر کے 2 روزہ سرکاری دورے پر دوحہ پہنچ گئے۔ وزیراعظم امیر قطر کی دعوت پر دورہ کر رہے ہیں۔ دورے کے دوران وہ امیر قطر سے 2 طرفہ ملاقات کریں گے۔ پاک قطر قیادت کی ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ دونوں ممالک کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ ایم کے مرکز بہادرآباد میں مرکزی شعبہ جات کی ذمہ داران اور اراکین اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین خالد مقبول صدیقی نے کی۔ شرکاء سے خطاب میں کہا کہ اس موقع پر سینئر مرکزی رہنما مصطفیٰ کمال بھی موجود تھے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے بھی اجلاس میں شرکت کی۔ سینئر مرکزی رہنما انیس قائم خانی اجلاس میں موجود تھے۔ سپر 8 مرحلے کے چوتھے میچ میں ویسٹ انڈیز نے زمبابوے کو 107 رن سے شکست دے دی ہے۔ کھیلے گئے میچ میں T20 ورلڈ کپ میچ میں زمبابوے کی ٹیم 255 رنز کے تعاقب میں 147 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ زمبابوے کے بریٹ ایونز 43 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ کیش موتی نے 4 اور عقیل حسین نے 3 وکٹیں حاصل کی ہیں۔ اس سے قبل پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے ویسٹ انڈیز نے 6 وکٹوں پر 254 رنز اسکور کیے۔ شیمرون ٹار 85 رنز کی دھواں دھار باری کھیل کر نمایاں رہے۔ رومن پاول نے 59 رنز کا حصہ دیا۔ T20 ورلڈ کپ کے سپر 8 مرحلے میں پاکستان اور انگلینڈ کی ٹیمیں آج مد مقابل ہوں گی۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6:30 پر شروع ہوگا۔ مقابلے کے لیے پاکستان کی پلینگ 11 سے متعلق حتمی فیصلہ پچ دیکھ کر کیا جائے گا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان ماضی میں کھیلے گئے کھیل کی اس طرز کے مقابلوں میں انگلینڈ کا پلڑا بھاری ہے۔ رسی جل گئی پر بل نہیں گیا۔ جنوبی افریقہ سے پڑنے والی مار بددماغ بھارتی کوچ کا لہجہ مزید تلخ کر گئی۔ گوتم گمبھیر نے غصے میں پھنکارتے ہوئے ناقدین کو اپنی حد میں رہنے کا مفت مشورہ دے دیا۔ امریکہ کے شمال مشرقی علاقوں میں شدید برفانی طوفان نے معمولات زندگی کو مفلوج کر دیا ہے، جہاں 5.40 کروڑ افراد کے لیے ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے اور 6 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ طوفان کے باعث امریکہ بھر میں 11,000 سے زائد پروازیں منسوخ، جبکہ سینکڑوں تاخیر کا شکار ہیں۔ سب سے زیادہ متاثر ہونے والا شہر نیو یارک سٹی ہے، جہاں رات 9 بجے سے دوپہر 12 بجے تک غیر ضروری سفر پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ امریکہ کے شمال مشرقی علاقوں میں برفانی طوفان نے قہر ڈھا دیا۔ شدید برفانی طوفان نے معمولات زندگی کو مفلوج کر کے رکھ دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق شمال مشرقی امریکہ میں برفانی طوفان کے باعث 5.40 کروڑ افراد کے لیے ہائی الرٹ جاری کیا گیا۔ 6 ریاستوں میں ہنگامی حالت بھی نافذ کر دی گئی، جن میں نیو یارک، نیو جرسی، ڈیلاویئر، روہوڈ آئیلینڈ، کینٹیکٹ اور میساچوسٹس شامل ہیں۔ طوفان کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ امریکہ بھر میں 11,000 سے زائد پروازیں منسوخ ہو چکی ہیں، جبکہ سینکڑوں پروازیں تاخیر کا شکار ہیں۔ برف کی سب سے شدید لپیٹ میں آنے والا شہر نیو یارک سٹی ہے، جہاں انتظامیہ نے رات 9 بجے سے دوپہر 12 بجے تک غیر ضروری سفر پر پابندی عائد کر دی ہے۔ میئر زہران ممدانی نے شہر بھر کے اسکول بند رکھنے کا حکم بھی دے دیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق نیو یارک سٹی میں 18 سے 24 انچ، جبکہ بعض علاقوں میں 28 انچ تک برف باری متوقع ہے۔ اور اب خبر ہے لیاری سے۔ لیاری میں خواتین باکسرز کا کلب نوجوان مکے بازوں نے فولادی پنچز سے حریف کو ڈھیر کرنے کی تیاری کر دی۔ انٹرنیشنل اور قومی سطح پر اپنے کھیل سے ملک کا نام روشن کرنے کا عزم ظاہر کر دیا۔ لیاری باکسنگ کی نرسری گدری میں ایسے لال موجود جن کی چمک دمک سے دنیا کھیل روشن ہو جائے گی۔ کمسن باکسرز نے ٹرینر کی زیر نگرانی صلاحیتوں میں اضافے اور ہنر میں نکھار کے لیے کمر کس لی۔ 13 سالہ طوبہ شاہین نے بتایا کہ باکسنگ صرف مردوں کا کھیل نہیں، نازک کلائیوں سے بھی حریف کا جبڑا توڑا جا سکتا ہے۔ کوچ یونس قمرانی کے مطابق باکسنگ سے خواتین اپنا تحفظ بآسانی کر سکتی ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ کھیل میں خواتین کی موجودگی نہ ہونے کے برابر
खबर है। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को मुकम्मल तौर पर कैश लेस करार दे दिया गया है। इस हवाले से इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर एक तकरीब हुई। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी और स्टेट बैंक के नुमाइंदों ने ऐलान किया है कि अब एयरपोर्ट पर तमाम अदायगियां डिजिटल तरीके से होंगी। जैज़ कैश ने QR कोड और स्मार्ट साउंड बॉक्स के ज़रिए अदायगी का निज़ाम नाफिज किया है। अब मुसाफिर पार्किंग, फूड कोर्ट्स और दुकानों पर बगैर नकद रकम के आसानी और तेज़ी से अदायगी कर सकेंगे, जिससे कतारें कम और निज़ाम ज़्यादा शफाफ होगा। खबरों में फिल वक्त इतना ही। किसी भी खबर की तफसील के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट bolnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।